बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। ईरान और इसराइल के दरमियान कशीदगी शिद्दत इख्तियार करने लगी। नतंज में जौहरी तंसीबात पर इसराइली हमलों के बाद ईरान की जानिब से खलीज फारस के पानियों में इसराइली बहरी जहाज पर खौफनाक हमला किया गया है। इसराइली बहरी जहाज धमाकों से गूंज उठा। इसराइली मीडिया के मुताबिक ईरानी मिसाइलों से इसराइली जहाज को निशाना बनाया गया। इन हमलों में इसराइल का कितना नुकसान हुआ, क्यों इसराइल और ईरान अमेरिका के साथ होने वाले मुज़ाकरात के बावजूद आपस में लड़ रहे हैं, इस इंतकामी कार्रवाई के मुहर्रकात क्या हैं और इसराइल की जानिब से अगला कौन सा हदफ है जिसका उसने ऐलान किया है, इस हवाले से जानने के लिए आप दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर मुलाहिजा कीजिए। नाज़रीन कराम, इसराइली मीडिया चैनल 12 के मुताबिक इसराइली हुक्काम की जानिब से मुत्तहिदा अरब अमारात के करीब इसराइली मलकियती जहाज पर ईरानी हमले का इल्ज़ाम आयद किया गया है। बहरी जहाज पर मुत्तहिदा अरब अमारात के साहिल के करीब होने वाले हमले में जहाज को नुकसान पहुंचने की इत्तलाआत हैं। खबरसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक फुजैरा पोर्ट के करीब होने वाले इस हमले की अभी तक इसराइल या मुत्तहिदा अरब अमारात ने कोई तस्दीक नहीं की। याद रहे, खलीज के इस हिस्से में इससे कबल भी बहरी जहाजों पर हमले होते रहे हैं। लुबनानी मीडिया के मुताबिक इसराइली कंपनी रे शिपिंग का मलकियती ये जहाज, जिसका नाम हाइप्रियन है, को मंगल के दिन मुत्तहिदा अरब अमारात के फुजैरा पोर्ट के करीब निशाना बनाया गया। यह हमला एक ऐसे वक्त में किया गया है जब ईरान ने नतंज में अपनी जौहरी तंसीबात पर होने वाले हमलों का इल्जाम इसराइल पर आयद करते हुए उससे बदला लेने का ऐलान किया था। मैरीन डाटा के मुताबिक हाइप्रियन बहामास के झंडे के तहत सफर कर रहा है। अरब मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक इस जहाज को ईरानी मिसाइल से निशाना बनाया गया है, जबकि इसराइली मीडिया ने भी इस हमले में मिसाइल या ड्रोन इस्तेमाल किए जाने का इम्कान जाहिर किया है। ताहम इसराइली फौज ने इन रिपोर्ट्स पर अपना मौक़िफ़ देने से इनकार किया है। नाज़रीन कराम, याद रहे कि एक हफ्ता कबल बहरा अहमर में मौजूद ईरानी जहाज सावेज पर भी हमला हुआ था, जिसका इल्ज़ाम इसराइल पर आयद किया गया था। इससे कबल भी ईरान और इसराइल की जानिब से एक दूसरे के बहरी जहाज़ों को बहरा रोम और खलीज के पानियों में निशाना बनाया जा चुका है। गुज़श्ता माह बहरा अरब में एक इसराइली जहाज को मुबैना तौर पर ईरानी मिसाइल से निशाना बनाया गया था, जबकि फरवरी में भी ईरान ने खलीज ओमान में इसराइली मलकियती जहाज को निशाना बनाया था। ईरानी जहाज सावेज पर होने वाले हमले के बाद ईरानी वजारत खारजा ने तस्दीक की थी कि बहरा अहमर में मौजूद सावेज को इस वाक़े में मामूली नुकसान हुआ है, जबकि इस नुकसान की वजह जानने के लिए तहकीकात की जा रही हैं। अमरीकी नेवल इंस्टीट्यूट ने गुज़श्ता साल अपनी एक रिपोर्ट में सावेज को ईरान के इनकलाबी गार्ड्स की फॉरवर्ड बेस करार दिया था, जबकि ईरानी खबरसां एजेंसी तस्नीम के मुताबिक इस जहाज पर मौजूद ईरानी कमांडोज बहरा अहमर से गुजरने वाले कमर्शियल जहाज़ों की हिफाजत पर तैनात हैं। दूसरी जानिब ईरान के सदर हसन रूहानी कहते हैं कि अगर इसराइल ने ईरान की जानिब हाथ बढ़ाया तो हम उसका लाजमी जवाब देंगे। आप लोग मुज़ाकरात में खाली हाथ आने के ख्वाह हैं, लेकिन हम भरे हाथों आ रहे हैं। गैर मुल्की खबरसां इदारे के मुताबिक दारुल हुकूमत तेहरान में काबीना इजलास के बाद हसन रूहानी ने दावा किया कि नतंज जौहरी तंसीबात पर हमला इसराइल की कारस्तानी है। सिक्योरिटी और खुफिया सर्विसेज के इदारों को कतई रिपोर्ट पेश करनी चाहिए। बज़ाहिर ये सेहूनी लोगों का काम है, हम उनको लाजमी जवाब देंगे। हमारा पहला जवाब कुछ यूं है कि अगर उसने IR सेंट्रीफ्यूज को बिगाड़ा है तो हम उसकी जगह IR-6 इस्तेमाल करेंगे। यानी आप इस तरीके से हमारी राह में रुकावटें हायल नहीं कर सकते। मज़कूरा सेंट्रीफ्यूज के जरिए यूरेनियम को 60% तक अफजूदा करना हमारा इसराइल को जवाब होगा। उन्होंने मजीद कहा, ईरान के खिलाफ चालें नहीं चली जा सकती और ना ही नतंज में कत्लो गारत की जा सकती है। अगर आपने ऐसा किया तो हम आपके हाथ काट डालेंगे।
امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز نے اسرائیلی سیکیورٹی عہدیدار کے حوالے سے بتایا ہے کہ تل ابیب منگل کے روز خلیج کے پانیوں میں اسرائیلی جہاز پر حملے کا جواب دینے کی منصوبہ بندی نہیں کر رہا۔ اخبار کے مطابق عہدیدار کا کہنا تھا کہ اسرائیل رد عمل کے طور پر کسی ایرانی جہاز کے خلاف انتقامی کارروائی کا کوئی ارادہ نہیں رکھتا، کیونکہ عہدیدار کے بقول تل ابیب صورتحال کو پرسکون رکھنا چاہتا ہے۔ اسی نیوز رپورٹ میں امریکی عہدیدار کے حوالے سے بھی بتایا گیا ہے کہ گزشتہ دنوں اسرائیل نے امریکہ سے مطالبہ کیا تھا کہ وہ خلیجی پانیوں میں موجود جزیرہ بہامس کے ملکیتی ہائپریان رے نامی کارگو بحری جہاز کی حفاظت کرے، جسے گزشتہ روز خلیج عمان میں حملے کا نشانہ بنایا گیا۔ امریکی عہدیدار کا مزید کہنا تھا کہ اسرائیلیوں کو ایرانی سپاہ پاسداران انقلاب کی جانب سے ہائپریان رے کو نشانہ بنانے کا خدشہ تھا، کیونکہ پچھلے ہفتے اسرائیل نے بحیرہ احمر میں ایران کے فوجی بحری جہاز کو تارپیڈو کیا تھا۔ ہائپریان رے پر حملے کی ذمہ داری کسی نے قبول نہیں کی، تاہم صہیونی میڈیا میں شائع ہونے والی خبروں میں اسرائیلی حکام اس کا ذمہ دار ایران کو قرار دے رہے ہیں۔ ایک طرف اسرائیل ایران اور امریکہ کے درمیان ہونے والے مذاکرات کو بالائے طاق رکھتے ہوئے آزاد پانیوں میں اور ایرانی جوہری تنصیبات پر حملہ کر کے مذاکرات کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، تو دوسری جانب مذاکرات کے باوجود بین الاقوامی جوہری توانائی ایجنسی AERA کا کہنا ہے کہ ایران اپنے افزودہ شدہ یورینیم کے ذخائر میں مسلسل اضافہ کر رہا ہے۔ IAEA کے معائنہ کاروں نے ایران کی 2 جوہری تنصیبات میں سے ایک کا دورہ کیا ہے۔ ایران کی جانب سے طویل عرصے بعد بین الاقوامی مبصرین کو اپنے 2 جوہری تنصیبات کا معائنہ کرنے کی اجازت گزشتہ ہفتے دی گئی تھی۔ ایجنسی کی جمعے کو سامنے آنے والی سہ ماہی رپورٹ کے مطابق ایران کے افزودہ یورینیم کے ذخیرے میں مزید اضافہ ہوا ہے، گو کہ افزودہ شدہ یورینیم کی مقدار 2015 میں معاہدے پر دستخط سے پہلے موجود ذخیرے سے کافی کم ہے۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق ایجنسی کے اہلکاروں کی جانب سے جوہری تنصیب سے ماحولیاتی نمونے میں اکٹھے کیے گئے، جن میں اس مقام پر جوہری مواد کے موجود ہونے کی تصدیق کی جا سکے گی۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بین الاقوامی جوہری توانائی ایجنسی کے معائنہ کار ایران کے ساتھ طے شدہ تاریخ پر ستمبر کے آخر میں دوسری تنصیب کا دورہ کریں گے اور وہاں سے بھی نمونے اکٹھے کیے جائیں گے۔ دوسری جانب خبر رساں ادارے ایسوسی ایٹڈ پریس کے مطابق AEA کی جانب سے معاہدے میں شریک ممالک کو فراہم کیے جانے والے خفیہ دستاویزات میں بتایا گیا ہے کہ ایران افزودہ یورینیم کے ذخائر میں اضافہ کر رہا ہے۔ خفیہ دستاویزات کے مطابق ایران میں موجود افزودہ یورینیم کی مقدار گزشتہ سہ ماہی میں 534 کلو اضافے کے بعد 2105 کلو تک پہنچ چکی ہے، جبکہ رواں سال مئی میں یہ مقدار 1571 کلو تھی۔ سال 2015 میں بین الاقوامی طاقتوں کے ساتھ ہونے والے معاہدے کے مطابق ایران پر افزودہ یورینیم کی مقدار 202 کلو تک رکھنے کی حد مقرر کی گئی تھی، جبکہ موجودہ مقدار طے کردہ مقدار سے 10 گنا زیادہ ہے۔ ایران نے امریکہ کی جانب سے معاہدے سے یک طرفہ طور پر یورینیم کے بعد علیحدگی کے بعد یورینیم افزودہ کرنے کی مقدار میں اضافہ کر دیا تھا۔